शहदाए करबला का चहलम, जनूबी पंजाब भर में शबीए जुलजना और ताजिए के जुलूस, आजादाने हुसैन के अहले बैत को पुरसा, सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजाम, सीसीटीवी कैमरे और वॉक थ्रू गेट्स भी नाम। हक की राह में डट जाने वाला चहलम, मुल्तान का मरकजी जुलूस, इमाम बारगाह जवाबिया से जुलूस बरामद, हवेली मुरीद शाह से बरामद होने वाला जुलूस अपनी मंजिल की जानिब रमा दमा, आस्ताना काशी शाह शुजाबाद से भी जुलूस बरामद, जुलूस मरकजी इमाम बारगाह हुसैनिया पहुंचकर इख्तिताम पजीर होगा। उधर मस्जिद वली मोहम्मद में मजलिस अज़ा बरपा, मौलाना अली रजा सबकी ने मसाइल व फजाइल अहले बैत बयान किए। बहावलपुर का मरकजी जुलूस कसरे हुसनैन से बरामद, शबी अलम और जुलजना अपनी रवायती रास्तों पर रमा दमा, अहले बैत को आशिकान हुसैन का पुरसा। मियांवाली से चेलम का जुलूस वादी सलाम से बरामद, जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह कसरे बतूल पर पहुंचकर इख्तिताम पजीर। उधर डीपीओ मियांवाली ने मरकजी जुलूस रूट का दौरा किया, सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। डेरा गाजी खान से भी चेहलम इमाम हुसैन पर जुलूस बरामद, मरकजी जुलूस इमाम बारगाह दरबार आले मोहम्मद ब्लॉक 45 से बरामद, जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ करबला मुअल्ला पहुंचकर इख्तिताम पजीर। हैदरी इमाम बारगाह से बरामद होने वाला जुलूस अपने मरकजी रास्तों पर रवा दवा, आजादारान हुसैन का राह हक में शहीद होने वालों को सलाम। रहीम यार खान में चेहलम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह लंगर हुसैनी से बरामद, मस्जिद निजामत में मजलिस अजाज, शुरका ने पुराना डाकखाना बाजार में नमाज जोहरैन अदा की, जुलूस वापस इमाम बारगाह लंगर हुसैनी पहुंचकर इख्तिताम पजीर। इमाम बारगाह दरबार हुसैन खानपुर से अलम और शबीए जुलजना का जुलूस बरामद, आस्ताना लोहारा समेत दीगर जुलूस भी मरकजी जुलूस में शामिल। उधर भक्कर में अलम और शबीए जुलजना का जुलूस बरामद, इमाम बारगाह अब्बास से निकलने वाला जुलूस रवायती रास्ते पर गामजन। खानेवाल में चेलम का जुलूस चंदशाह बस्ती से बरामद, जुलूस अपने मुकर्रा रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह दरबार हुसैन पर इख्तिताम पजीर होगा, जुलूस की सिक्योरिटी के लिए फूल प्रूफ इंतजाम। उधर तौसा में चेलम का मरकजी जुलूस सज्जादिया इमाम बारगाह से बरामद, पुलिस की भारी नफरी तैनात। भावनगर में शोदाए करबला के चेहलम का जुलूस मरकजी इमाम बारगाह से बरामद, आजादारान हुसैन की कसीर तादाद में शिरकत, जिला भर से 41 मजारिस और 8 जुलूस बरामद, 1300 से जायद पुलिस अहलकार और रजाकार सिक्योरिटी पर मामूल। चेहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर लंगर और सबीनों का खसूसी अहतमाम, हवेली मुरीद शाह मुल्तान में आजादारान हुसैन के लिए लंगर का खसूसी अहतमाम, आजादारों के लिए बिरयानी की साठ देंगे तैयार की गई। तालीमी बोर्ड भावलपुर में सेक्रेटरी के माली मामला देखने का मामला, इमरान अरशद ने गैर कानूनी काम को कानूनी बनाने के लिए कोशिश शुरू कर दी, चेयरमैन डॉक्टर मजहर सईद और हायर एजुकेशन से राबता, 3 माह बगैर नोटिफिकेशन काम करने, तनख्वाह वसूल करने का नोटिफिकेशन जारी करने का इस्तदा। रोही की खबर पर वजीर आला का नोटिस, असिस्टेंट कमिश्नर लियाकतपुर आसिफ इकबाल शहरी अब्दुल रशीद के घर पहुंच गए, कहते हैं अब्दुल रशीद 10 बरस कबल बुखार की वजह से जिली मासूर हो गया था, इसका इलाज जिले इंतजामिया कराएगी। रिमांड पर हवालात आया, चोर पुलिस से हाथ कर गया, भावनगर के थाना शहर फरीद के हवालात से चोरी का मुलजिम फरार, हेड मुहर्रर राना एहसान उल हक गेट सदरी मोहम्मद अरशद के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मुलजिम रामशाह चोरी के इल्जाम में कैद था। जंग रोड कबीरवाला में मुबैना पुलिस मुकाबला, पुलिस ने मशकूक कार को रोका तो सवारों ने फायरिंग कर दी, फायरिंग के तबादले के बाद दो कार सवार गिरफ्तार, एक ने नहर में छलांग लगा दी, एसपी जरा के मुताबिक नहर में छलांग लगाने वाले मुलजिम की हलाकत का खदशा है। रहीम यार खान में चेहलम का मरकजी जुलूस इमाम बारगाह लंगर हुसैनी से बरामद, मस्जिद निजामत में मजलिस अजाज, शुरका ने पुराना डाकखाना बाजार में नमाज जोहरैन अदा की, जुलूस वापस इमाम बारगाह लंगर हुसैनी पहुंचकर इख्तिताम पजीर।
امام بارگاہ دربار حسین خانپور سے علم اور شبیہ زلزنہ کا جلوس برآمد، آستانہ لوہارا سمیت دیگر جلوس بھی مرکزی جلوس میں شامل، ادھر بھکر میں علم اور شبیہ زلزنہ کا جلوس برآمد، امام بارگاہ عباس سے نکلنے والا جلوس روایتی راستے پر گامزن۔ خانوال میں چہلم کا جلوس چند شاہ بستی سے برآمد، جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ دربار حسین پر اختتام پذیر ہوگا، جلوس کی سیکیورٹی کے لیے فول پروف انتظامات۔ ادھر توسا میں چہلم کا مرکزی جلوس سجادیہ امام بارگاہ سے برآمد، پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ بہاول نگر میں شہدہ کربلا کے چہلم کا جلوس مرکزی امام بارگاہ سے برآمد، عزاداران حسین کی کثیر تعداد میں شرکت، ضلع بھر سے 41 مجالس اور 8 جلوس برآمد، 1300 سے زائد پولیس اہلکار اور رضاکار سیکیورٹی پر معمول۔ چہلم امام حسین علیہ السلام پر لنگر اور سبیلوں کا خصوصی اہتمام، حویلی مرید شاہ ملتان میں عزاداران حسین کے لیے لنگر کا خصوصی اہتمام، عزاداروں کے لیے بریانی کے ساتھ دیگیں تیار کی گئی۔ تعلیمی بورڈ بہاولپور میں سیکرٹری کے مالی معاملہ دیکھنے کا معاملہ، عمران ارشد نے غیر قانونی کام کو قانونی بنانے کے لیے کوشش شروع کر دی، چیئرمین ڈاکٹر مظہر سعید اور ہائر ایجوکیشن سے رابطہ، 3 ماہ بغیر نوٹیفیکیشن کام کرنے، تنخواہ وصول کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا استدعا۔ روہی کی خبر پر وزیراعلیٰ کا نوٹس، اسسٹنٹ کمشنر لیاقت پور آصف اقبال شہری عبدالرشید کے گھر پہنچ گئے، کہتے ہیں عبدالرشید 10 برس قبل بخار کی وجہ سے ذہنی معذور ہو گیا تھا، اس کا علاج ضلع انتظامیہ کرائے گی۔ ریمانڈ پر حوالات آیا، چور پولیس سے ہاتھ کر گیا، بہاول نگر کے تھانہ شہر فرید کے حوالات سے چوری کا ملزم فرار، ہیڈ مہرر رانا احسان الحق گیٹ صدری محمد ارشد کے خلاف مقدمہ درج، ملزم رانچا چوری کے الزام میں قید تھا۔ جنگ روڈ کبیروالا میں مبینہ پولیس مقابلہ، پولیس نے مشکوک کار کو روکا تو سواروں نے فائرنگ کر دی، فائرنگ کے تبادلے کے بعد 2 کار سوار گرفتار، ایک نے نہر میں چھلانگ لگا دی، ایس پی ذرائع کے مطابق نہر میں چھلانگ لگانے والے ملزم کی ہلاکت کا خدشہ ہے۔ پولیس کی مدد سے خواتین گینگ کا نوجوان کو لوٹنے کا معاملہ، ڈی پی او سرفراز خان ورک نے نوٹس لے لیا، ڈی ایس پی سٹی شفقت عطا کو ٹاسک دے دیا، ملوث اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا عہدہ۔ بہاولپور سبزی منڈی میں تجاوزات، شہریوں پر بھاری، چنگچی رکشے اور ریڑیاں ٹریفک نظام میں خلل پیدا کرنے لگے، ٹریفک بلاک ہونا معمول بن گیا، شہریوں کے انتظامیہ سے نوٹس کا مطالبہ۔ خانپور ون آر نہر میں 30 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، کئی ایکڑ پر کپاس کی خریف فصل زیرآب آ گئی، اہل علاقہ محکمہ انہار کے خلاف سراپا احتجاج، کہتے ہیں اطلاع کے باوجود محکمہ انہار کا عملہ اطلاع کے باوجود نہیں پہنچا۔ کھانے والے انتظامیہ کی غفلت یا نااہلی، 4 سالہ بچہ کھیلتے ہوئے گٹر میں گر کر جاں بحق، اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ 1 ہفتے میں دوسرا بچہ گٹر میں گر کر جاں بحق ہوا ہے۔ ملتان میں تاجر اتحاد کی کشمیریوں کے حق میں ریلی، شرکا کے کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے، مظاہرین نے کہا دنیا کشمیریوں کو حق خود ارادیت کے لیے کردار ادا کرے، مظاہرین نے بھارتی وزیر اعظم مودی کا پتلا نظر آتش کیا۔ ادھر لودرا میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی، ضلع امیر ڈاکٹر وحید نے قیادت کی۔ پیپلز پارٹی لیا کے زیر اہتمام شہدہ کارساز کے لیے دعائیہ تقریب، ملک ریاض کے ڈیرے پر شہدہ کے لیے قرآن خوانی کی گئی، کارکنان کی ہزاروں کی تعداد میں شرکت۔ لیاقت پور کے شہریوں نے مچھلی کا شکار کر کے سنڈے کو فنڈے بنایا، کہتے ہیں نہر پر جنت پر دوستوں کے ساتھ چھٹی کا روز گزارنے کا الگ ہی مزہ ہے، اپنی مدد آپ کے تحت مچھلی فرائی کر کے کھانے ہیں۔ لودھرا میں محکمہ بہبود آبادی کے زیر اہتمام کبڈی میچ، جٹ 11 اور گجر 11 مد مقابل، پنجاب کے مختلف اضلاع سے کبڈی پلیئرز کی شرکت، ڈی ایس پی دنیا پور جواد سخا کی خصوصی شرکت۔ گورنمنٹ ہائی اسکول دنیا پور میں سپورٹس گالا جاری، تحصیل کے تمام سرکاری اسکول حصہ لے رہے ہیں، کرکٹ، فٹ بال، والی بال، رسا کشی کے مقابلے جاری، تحصیل سپورٹس آفیسر ساجد محمود مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔